स्टोरी वर्ल्ड के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, मैं हूं मलिक अबू बकर और आप लोग देख रहे हैं स्टोरी वर्ल्ड। दोस्तों, आज जिस टॉपिक के बारे में हम आपसे बात करने वाले हैं वो है भारतीय एजेंट कुलभूषण यादव। वीडियो शुरू करने से पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश की जाती है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें और साथ में वीडियो को ज़रूर लाइक करें। भारतीय रा एजेंट कुलभूषण के बारे में ऐसे इंकशाफात जिसने पाकिस्तान को हिला कर रख दिया। जीत डोल भारत की कौमी सलामती की मुशीर है। ये नरेंद्र मोदी के इंतहाई करीब हैं और ये अपने जारहाना इंटेलिजेंस ऑपरेशंस की वजह से इंडियन जेम्स बॉन्ड कहलाते हैं। भारत में गोल्डन टेम्पल ऑपरेशन हो, दरगाह हजरत बल का इशू हो, श्रीनगर से गैर मुल्की सयाहों का अगवा हो या फिर एयर इंडिया के तैयारी की हाईजैकिंग हो, जीत डोल ने हर बड़े ऑपरेशन में अहम किरदार अदा किया है। ये भारतीय एजेंट की हैसियत से 7 साल पाकिस्तान में भी रहे। ये 20 साल से बलूचिस्तान और सिंध में पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा रहे हैं। ये पाकिस्तान को मसरूफ़ रखने के लिए बलूचिस्तान में मसाइल पैदा कर रहे हैं। जैसी फ़लसफ़ी के बानी भी है, ये बलोच अलीदगी पसंदों से राब्ते में भी है। कुलभूषण यादव इस जीत डोल का रिश्तेदार है। कुलभूषण पुलिस अफसरों के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता है। इसका वालिद सुधीर यादव मुंबई पुलिस का कमिश्नर रहा, जबकि चचा सब्बाश यादव बांद्रा पुलिस स्टेशन का इंचार्ज था। ये लोग मुंबई के मज़ापात में पोदाई में रहते हैं। कुलभूषण ने 1987 में नेशनल डिफेंस एकेडमी ज्वाइन की और ये 1991 में इंडियन नेवी का हिस्सा बन गया। ये तरक्की करता हुआ नेवी में कमांडर बन गया। ये ओहदा लेफ्टिनेंट कर्नल के बराबर होता है। 13 दिसंबर 2001 को इंडियन पार्लियामेंट पर हमला हुआ। कुलभूषण यादव ने इस हमले के बाद रा ज्वाइन करने का फैसला किया और ये आज़री तौर पर नेवी से रा में शिफ्ट हो गया। ये अब बैक वक़्त रा और नेवी दोनों का मुलाजिम था। जीत डोल इस ज़माने में इंडियन इंटेलिजेंस ब्यूरो के डायरेक्टर थे। ये बलूचिस्तान और कराची पर काम कर रहे थे। जीत डोल ने कुलभूषण यादव को बलूचिस्तान विंग में भिजवा दिया। इसने 2 साल ट्रेनिंग ली, फारसी और बलूची ज़बान सीखी। हुसैन मुबारक पटेल के नाम से पूना से पासपोर्ट बनवाया और ये ईरान के साहिली शहर चाबहार आ गया। कुलभूषण ने चाबहार में कार्गो कंपनी खोल ली। ये चाबहार क्यों आया था, ये वजह कम दिलचस्प नहीं। चाबहार में दरअसल भारत ने अपना इंटेलिजेंस बेस कायम कर रखा है। ये दफ्तर भारत ने ईरान की बाकायदा इजाज़त से बनाया। चाबहार गवादर से मुतसल साहिली शहर है। रा यहाँ बैठकर गवादर और इक्तसादी राहदारी को आसानी से निशाना बना सकती है। ये बेस इसलिए चाबहार बनाया गया। अब सवाल ये पैदा होता है कि कुलभूषण जब असल नाम से ईरान जा सकता था तो ये जाली नाम से चाबहार क्यों आया, ये वजह भी कम दिलचस्प नहीं। भारत दरअसल कुलभूषण यादव की कार्रवाइयों को ईरान से भी खुफिया रखना चाहता था। चुनांचे ये हुसैन मुबारक की शनाख्त से ताजिर बनकर वहाँ पहुँच गया। कुलभूषण 2004 और 2005 में कराची भी आया और यहाँ भी इसने अपने राब्ते इस्तवार किए। ये तरक्की करता करता पाकिस्तान ऑपरेशन का सरबराह बन गया। भारत ने $400 मिलियन, ये रकम पाकिस्तानी रुपयों में 41 अरब रुपए बनते हैं, दिए। कुलभूषण ने ये रकम बलूचिस्तान अलीद पसंदों को और कराची में बदमनी फैलाने वाले ग्रुपों में तकसीम की। ये हरबियार मरी, बराग मंदाग बुगटी और ओज़ेर बलोच जैसे लोगों से भी राब्ते में था और ये MQM पुरानी के लोगों को भी फंड्स देता था। पाकिस्तान के खुफिया इदारे बलूचिस्तान और कराची ऑपरेशंस के दौरान हुसैन मुबारक पटेल तक पहुंचे। पाकिस्तान को पता चला बलूचिस्तान की अलीगी पसंद हो, कराची के माफियाज हो या फिर मुल्क में खुदकुश हमला आवर के मास्टरमाइंड हो, ये तमाम लोग आखिर में चाबहार से ऑपरेट होते हैं। हुसैन मुबारक इस दौरान जब इंडिया जाता था तो ये वहाँ से भी अपने कारिंदों को पैगाम देता था। कुलभूषण की भारतीय लोकेशन भी हमारे इदारों की नोटिस में आती रही। यूं ये शख्स आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तानी एजेंसियों के सामने खोलता चला गया, यहाँ तक कि जनरल राहील शरीफ और DGISPR जनरल रिजवान ने इसे पकड़ने का फैसला कर लिया। यह एक मुश्किल टास्क था। कुलभूषण आम जासूस नहीं था, ये पाकिस्तानी ऑपरेशंस का सरबराह था, ये फील्ड ऑपरेटर था और दुनिया में आज तक कोई मुल्क किसी दूसरे मुल्क के इतने बड़े इंटेलिजेंस ऑफिसर को नहीं पकड़ सका।
لیکن ہمارے اداروں نے یہ تاریخ بدل دی۔ ISI کے لوگوں کو کلبھوشن یادو کو پاکستان لانے میں 1.5 سال لگ گیا۔ ادارے نے اس عرصے میں بلوچ اقلیت پسندوں میں اپنے لوگ ڈیولپ کیے۔ یہ لوگ آہستہ آہستہ حسین مبارک سے براہ راست رابطے میں آئے اور آخر میں ان لوگوں نے اسے پاکستان کی ایک انتہائی اہم شخصیت کے اغوا اور قتل کا ایک فول پروف منصوبہ پیش کر دیا۔ یہ منصوبہ اس قدر اعلیٰ تھا کہ حسین مبارک پٹیل پاکستان آنے پر مجبور ہو گیا۔ یہ اجیت دول کے روکنے پر بھی نہ روکا اور یہ 3 مارچ 2016 کو ایران سرحد کراس کر کے پاکستان آ گیا۔ یہ بلوچستان کے ضلع خاران کی تحصیل ماشکیل آیا اور گرفتار ہو گیا۔ کلبھوشن کے پاس گرفتاری کے بعد 2 آپشنز تھی۔ یہ حسین مبارک پٹیل کی شناخت پر ڈٹا رہتا، ٹارچر سے سہتا اور اس دوران دنیا سے گزر جاتا، یا پھر یہ خود کو فوج کا حاضر سروس آفیسر ڈکلیئر کرتا اور قانون کے مطابق مراعات حاصل کرتا۔ کلبھوشن سمجھدار تھا، اس نے دوسرا آپشن لے لیا۔ اس نے اپنی شناخت کھول دی، یوں پاکستان اسے جنگی مجرم کا اسٹیٹس دینے اور اسے حاضر سروس آفیسر کی تمام مراعات دینے پر مجبور ہو گیا۔ کلبھوشن یادو نے اچھا بچہ بن کر اپنے سارے رابطے پاکستان کے حوالے کر دیے۔ اس کی اطلاعات پر ملک کے مختلف حصوں سے 400 لوگ گرفتار ہوئے، اسلحے کی بھاری مقدار بھی برآمد ہوئی اور MQM اور پیپلز امن کمیٹی میں چھاپے ملک دشمن عناصر بھی سامنے آ گئے۔ کلبھوشن راہ کے 13 اہم لوگوں سے بھی رابطے تھے، یہ ان سے براہ راست احکامات لیتا تھا۔ یہ لوگوں بھی سامنے آ گئے۔ تفتیش کے دوران کلبھوشن سے ان لوگوں کو فون بھی کرائے گئے اور ان کی گفتگو بھی ریکارڈ کی گئی۔ پاکستان مجرموں نے بھی کلبھوشن سے رابطوں، فنڈز، اسلحہ اور مختلف آپشنز کا اعتراف کر لیا۔ پاک فوج نے آرمی ایکٹ 1923 کے تحت کلبھوشن کا فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کیا اور اسے 10 اپریل کو سزائے موت سنا دی۔ کلبھوشن یادو کی گرفتاری اور سزائے موت کے بعد بھارت خوفناک مسائل میں الجھ گیا۔ اقوام متحدہ کی سیکورٹی کونسل کی قرارداد 1373 کے تحت کسی دوسرے ملک میں ریاستی دہشت گردی خوفناک جرم ہے۔ پاکستان کلبھوشن کے اعترافات اور ثبوت سیکورٹی کونسل میں لے جائے گا، جس کے بعد بھارت کے لیے جواب دینا مشکل ہو جائے گا۔ کلبھوشن کی کارروائیوں کے دوران شہید ہونے والے پاکستانی شہریوں کے لواحقین بھی بھارت کے خلاف عالمی عدالت میں جا سکتے ہیں۔ یہ مرحلہ بھی بھارت کے لیے مشکل ہوگا۔ بھارت کو کلبھوشن یادو کا کیس لڑنے کے لیے اسے سرکاری ملازم تسلیم کرنا ہوگا۔ بھارت کا یہ قدم اسے مزید سفارتی مسائل میں الجھا دے گا۔ بھارت میں کیبنٹ ڈویژن کے ماتحت ہے۔ لوک سبھا میں جس دن کسی رکن کی کلبھوشن کی فنڈنگ کا سوال اٹھا دیا، کیبنٹ ڈویژن اس دن ان $400 ملین کے آڈٹ پر مجبور ہو جائے گی جو کلبھوشن یادو نے چابہار میں بیٹھ کر پاکستان کے خلاف استعمال کیے تھے۔ یہ آڈٹ بھارت کو دہشت گرد ملک ثابت کرنے کے لیے کافی ہوگا۔ بھارت میں یہ سوال بھی اٹھے گا کہ اجیت دول نے جس قانون کے تحت اپنے ایک عزیز کو پاکستانی آپریشن کا سربراہ بنایا، اسے کس قاعدے کے تحت $400 ملین خرچ کرنے کی اجازت دی۔ بھارت میں عراق کی اہلیت پر بھی سوال اٹھے گا، کیونکہ جس ملک کا ڈائریکٹر جنرل لیول کا افسر نہ صرف دوسرے ملک کے اندر سے گرفتار ہو جائے بلکہ وہ چند گھنٹوں میں اپنے پورے ادارے کو تمام خفیہ معلومات بھی دوسرے ملک کے حوالے کر دے، اس ملک کے خفیہ ادارے کی کیا عزت بچتی ہے؟ اور یہ بھی پوچھا جائے گا بھارت نے چابہار میں را بیس کیوں بنا رکھا ہے؟ بھارتی حکومت کو ان سارے سوالوں کے جواب دینا ہوں گے، اور بھارت جو ان سوالوں کے جواب دیتا جائے گا پاکستان کا کیس مضبوط ہوتا جائے گا۔ دنیا یہ ماننے پر مجبور ہو جائے گی کہ بھارت پاکستان میں دہشت گردی بھی کرتا رہا اور ملک کو توڑنے کی سازش بھی۔ کلبھوشن یادو نے پاکستان کو خوفناک نقصان پہنچایا، یہ ہمارے ہزاروں لوگوں کا قاتل ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کا محسن بھی ثابت ہوا۔ پاکستان اس کی گرفتاری سے مضبوط ہوا۔ کراچی میں امن، MQM کے 3 حصوں اور پیپلز امن کمیٹی کا زوال، یہ کلبھوشن کی گرفتاری کا نتیجہ ہے۔ یہ اس کی فراہم کردہ معلومات تھی جس نے کراچی کے حالات بہتر بنائے۔ بلوچستان میں بھی امن ہو رہا ہے، فراری بھی ہتھیار ڈال پھینک رہے ہیں، یہ بھی اس کی معلومات کا کمال ہے۔ لیکن افسوس کے ساتھ لکھنا پڑ رہا ہے کہ ہمارے غدار حکمرانوں نے سارے
किए कराई पर पानी फेर दिया है। वीडियो पसंद आने की सूरत में ऐसे दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। वस्सलाम।